प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक मुस्लिम लड़की का वाकया बताने वाले हैं। जब एक मुस्लिम लड़की मदीना के बाजार में यहूदी मार्केट में अकेली जेवर खरीदने गई और जब उससे एक यहूदी ने कहा कि जितना चाहे सोना ले जाए, सिर्फ एक बार वो उसका दिल बहला दे, यानी उसने उसे जिना की दावत दी, तो उसके बाद उस मुस्लिम शहजादी ने उस यहूदी के साथ क्या किया, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। दोस्तों, हमारे प्यारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने की बात है। मदीने के बाज़ार में यहूदियों की सोने के जेवरात की मार्केट बनी, जिसमें यहूदियों ने जेवर की दुकानें खोली। एक बार उसी मार्केट में एक मुस्लिम लड़की जेवर खरीदने के लिए चली गई। ये लड़की एक यहूदी की दुकान में पहुंची और जेवर देखने लगी। यहूदी ने उस लड़की की तरफ देखा तो उसके होश गुम हो गए, क्योंकि ये लड़की बहुत हसीन थी, यानी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी। लड़की ने जेवर पसंद करके यहूदी से कहा, ये जेवर कितने का है? ये सुनकर उस यहूदी ने कहा, तुम इसको फ्री में लेकर चली जाओ, और यही नहीं, तुमको जितना चाहे उतना सोना लेकर तुम चली जाना, बस एक बार तुम मेरी ख्वाहिश को पूरा कर दो। लड़की ने इतना सुना तो वो कहने लगी, तुम कहना क्या चाहते हो? तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो वो यहूदी कहने लगा, मेरा एक बार दिल बहला दो, फिर तुम जितना चाहे उतना सोना लेकर चली जाना। अब लड़की मुसलमान थी और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वाली थी। अब उस लड़की का आप जवाब सुने। खासकर ऐसी लड़कियां इस बात को जरूर सुने जो थोड़े से पैसों के लालच में आकर अपनी इज्जत का सौदा कर बैठती हैं। याद रखो इस्लाम की शहजादियों, तुम्हारी इज्जत बिकाऊ नहीं है कि कोई चंद टके सोने पर तुम्हारी इज्जत को खरीद ले। तुम्हारी आबरू बिकाऊ नहीं है कि कोई भी निठल्ला आवारा घूमने वाला जवान जरा सा लालच देकर आपको खरीद ले और तुम्हारी इज्जत को तार तार कर दे। आप अपनी इज्जत की कदर करो। मेरी प्यारी बहनों, अब आप उस मुस्लिम लड़की का जवाब सुने जो यहूदी की दुकान पर सोना खरीदने के लिए गई थी। उस यहूदी ने कहा, तुमको जितना चाहे उतना सोना ले जाओ, बस एक बार मेरा दिल बहला दो। उस मुस्लिम लड़की ने इतना सुना और उसके हाथ में जो जेवर था उसने उसे यहूदी के मुंह पर दे मारा और चिल्लाकर कहने लगी, मुझे तुम्हारे सोने की जरूरत नहीं है। इतना कहकर वो दुकान से बाहर निकलने लगी तो उस यहूदी ने कहा, है लड़की, बात क्या है? तुझे मैं इतना सोना दे रहा हूं और जरा सा दिल बहलाने की ही तो बात कह रहा हूं। तो उस मुस्लिम लड़की ने कहा, ऐ नादान, तुमने हमें पहचाना नहीं है। हमारी नजरें हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुस्न पर जाकर टिक गई है। अब इसके आगे हमें दुनिया की कोई भी चमक धमक मिल जाए, ये हमारी गैरत को गवारा नहीं है। तू अपना सोना संभाल। यहूदी भी उसके पीछे पीछे दुकान से निकला और उसका हाथ पकड़ लिया और जबरदस्ती उसको अपनी दुकान के अंदर खींचने लगा। अब लड़की अकेली थी, यहूदियों का बाजार था। लड़की ने एक जोरदार आवाज में कहा, है कोई इस्लाम की शहजादी की इज्जत बचाने वाला? है कोई मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मानने वाला? बस इतना कहना था कि यहूदियों के बाजार में एक मुसलमान लड़का आया हुआ था जो अपने घर के लिए कुछ सामान खरीदने के लिए निकला था। जैसे ही उसने इस लड़की की ये आवाज़ सुनी कि है कोई इस्लाम की शहजादी की इज्जत बचाने वाला, है कोई मुस्तफ़ा का उम्मती जो मेरी आबरू को बचाए, इतना सुनते ही उसने अपने हाथ का थैला वहीं पर फेंक दिया और उधर दौड़ने लगा जिधर से आवाज आ रही थी। जब उसने जाकर देखा तो वो क्या देखता है कि एक यहूदी ने एक मुस्लिम शहजादी का हाथ पकड़ रखा है और वो जबरदस्ती उसको अपनी दुकान की तरफ खींच रहा है। ये देखकर जवान की गैरत को जलाल आ गया। वो आगे बढ़ा और उसने उस यहूदी को एक जोरदार तमाचा जड़ दिया और लड़की का हाथ छुड़वाया और लड़की को अपने पीछे कर लिया और अपनी तलवार निकाल ली। जैसे ही उसने अपनी तलवार निकाली तो वो बाजार यहूदियों का था, उसमें सब यहूदी लोग थे। उस यहूदी ने अपने यहूदियों को ललकारते हुए कहा कि तुम देखते नहीं हो, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मानने वाला मुझ पर तलवार उठाए हुए है। एक नबी को मानने वाला मुझ पर तलवार निकाल रहा है। आओ मेरी कौम के जवानों, मेरी मदद करो। जैसे ही उस यहूदी ने इतना कहा तो सैकड़ों यहूदियों की तलवारें बाहर निकल आई। अब एक तरफ एक मुस्तफ़ा का गुलाम अकेला खड़ा था, उसके पीछे वो लड़की खड़ी थी। दूसरी तरफ से वो यहूदी हाथों में तलवार लिए खड़े थे। उन यहूदियों ने उससे कहा, ऐ लड़के, तुम्हारा इस लड़की के साथ क्या रिश्ता है?
تم کیوں اس کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈال رہے ہو؟ اس کو ہمارے حوالے کر دو اور تم اپنے گھر صحیح سلامت واپس چلے جاؤ۔ یہ سن کر اس لڑکے نے کہا، ارے نادانو، تم نے پہچانا کہاں ہے ہمیں؟ اس کا اور میرا رشتہ نہ خون کا ہے اور نہ ہی خاندان کا ہے، بلکہ اس کا میرے ساتھ رشتہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسا جوڑ دیا ہے جو قیامت تک رہے گا۔ وہ رشتہ ہے کلمے کا، اور تم کیا سمجھتے ہو میں اس کو اکیلا چھوڑ کر یہاں سے چلا جاؤں گا؟ جب تک میں زندہ ہوں کوئی بھی میری اس بہن کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھ سکتا ہے۔ اس جوان کے ہاتھ میں تلوار ہے اور یہ سینکڑوں یہودیوں کو للکار رہا ہے۔ اس لڑکے کا اتنا کہنا تھا کہ ایک یہودی آگے بڑھا اور کہنے لگا، دیکھتے ہیں تمہارے اندر کتنا زور ہے، اور حملہ کرنے لگا۔ اتنے میں اس جوان کی تلوار ہوا میں اٹھی اور اس پر ایک زوردار وار کیا تو اس کا سر دور جا کر گر پڑا، اور یہ جوان کہنے لگا، خبردار، یہ مت سمجھ لینا میں اکیلا ہوں تو بزدل ہو جاؤں گا۔ میں نے کلمہ میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پڑھا ہے۔ یاد رکھو، ہم جان دے سکتے ہیں مگر ہم لڑکی کی عزت پر کبھی بھی آنچ نہیں آنے دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب یہودیوں نے دیکھا کہ اس نے تو باتوں ہی باتوں میں ایک یہودی کا سر قلم کر دیا ہے، تو پھر سارے یہودی اس پر ٹوٹ پڑے۔ جب جوان بھی اپنی تلوار چلانے لگا، کئی گھنٹوں تک وہ اپنی تلوار چلاتا رہا۔ یہودیوں کے ساتھ وہ گھنٹوں تک لڑتا رہا، مگر وہ اکیلا تھا، برابر ان کا مقابلہ کر رہا تھا۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کی ایک بیٹی کی عزت بچانے کے لیے لڑ رہا ہے۔ یا اللہ، آج اگر یہ تھک گیا تو اس بیٹی کی آبرو لٹ جائے گی، اس کی عزت بازار میں نیلام ہو جائے گی، دنیا والے تیرے پیارے محبوب کو تانے دینے لگیں گے۔ دوستوں، وہ لڑکی روتی جا رہی تھی اور دعا کر رہی تھی، ادھر اس کی تلوار دھیمی ہوتی جا رہی تھی۔ نوجوان کے بازو تھکنے لگے تھے، تلوار چلاتے چلاتے بہت وقت گزر جاتا ہے۔ اس لڑکی نے دیکھا اب یہ تلوار تھم جائے گی، تو یہ دیکھ کر اس لڑکی نے وہیں پر اس تپتی ہوئی زمین پر سجدہ کرنا شروع کر دیا اور رو رو کر کہنے لگی، یا اللہ، آج تجھے تیرے محبوب کی فاطمہ کا واسطہ ہے، آج میری عزت کو محفوظ فرما۔ اب وہ لڑکی سجدے پر سجدے کیے جا رہی تھی اور رو رو کر اللہ سے دعا کرتی جا رہی ہے اور کہتی جا رہی ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مدد فرمائیے۔ ابھی وہ لڑکی رو رو کر اس طرح سے دعا کر ہی رہی تھی کہ اتنے میں دور سے نعرہ تکبیر کی صدا بلند ہونے لگی۔ جیسے ہی اس لڑکی نے یہ آواز سنی، اس نے سجدے سے اپنا سر اٹھایا اور دیکھا آگے آگے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چل رہے ہیں۔ ان کے پیچھے پیچھے حضرت ابو بکر، حضرت عثمان آ رہے ہیں، اور ساتھ میں شیر خدا حضرت علی آ رہے ہیں، اور ان کے پیچھے پیچھے ہمارے پیارے نبی کے چاہنے والے آ رہے ہیں۔ اب ان کے آنے کی ہی دیر تھی کہ سارا نقشہ بدلنے لگا۔ ان کو دیکھ کر جوان کے بازو میں بھی طاقت آ گئی۔ وہ لڑکی مسکرانے لگی اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ پھر ایک سجدہ شکر کا ادا کیا اور سوچنے لگی کہ میں نے اللہ سے مدد مانگی ہے اور اللہ کی طرف سے مدد آ گئی۔ جب مسلمان نے اس بازار میں اپنا قدم رکھا تو عالم یہ تھا کہ جس طرف وہ بڑھتے یہودیوں کا صفایا ہو جاتا، اور تھوڑی ہی دیر میں مسلمانوں نے اس یہودی بازار کا صفایا کر دیا، اور سارے یہودی یا تو مارے گئے یا تو وہاں سے بھاگ گئے۔